क्योंकि नस्ल हुई खुदा को बरकत दे आप सबको भी, और खुदा यीशु मसीह के पाक और जिलानी नाम में आप सबको सलाम हो। आज फिर मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि वाकई खुदा जब मुझे लेकर गया तो खुदा ने बड़ी कुदरत के साथ इस्तेमाल किया, अपना जलाल खुदा ने जाहिर किया। बहुत सी गवाहियाँ हैं, लेकिन वो वक्त के साथ साथ जो है हम शेयर करते रहेंगे। बहुत लोगों ने बरकत पाई, शिफाएँ भी पाई और बदरों गिरफ्त आज़ाद हुए। कुछ वक्त इसमें भी मैं करके आया हूँ, कुछ और रेडी है। उन्होंने कहा कि मैंने कहा कि आपने लेने हैं तो कोई बात नहीं, किसी और पादरी साहब से ले लें। वो कहते हैं नहीं, हम वेट करेंगे आपका। मैंने कहा फिर मुझे तो 2-4 महीने वापस आने में लग जाए। वो कहते हैं ठीक है, हम तैयार होते हैं मज़ीद करने आप नहीं। तो इस तरह की बहुत सारी और चीज़ें हैं जो खुदा ने वहाँ पर अपना जलाल ज़ाहिर करके उन्हें बीमारियों को दूर किया। सो गवाहियाँ हैं, सो इन गवाहियों के लिए, शिफाओं और मुआज़ात के लिए ज़िंदगियाँ चेंज हुई हैं। हम सारी इज़्ज़त जो है खुदा को देते हैं, क्योंकि बेशक वही ये सब कुछ करता है। इंसान के अंदर कुछ भी नहीं है, सब कुछ खुदा में से निकलता है। आमीन। सोए खुदा के कलाम की तरफ हम बढ़ते हैं, उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। मैं हमेशा ये ईमान रखता हूँ कि जब कभी हम खुदा के कलाम को जी जान से सुनने आते हैं तो खुदा हमें हमेशा हमारी ज़रूरत के मुताबिक जो है वो कलाम देता है, रूहानी खुराक देता है। और मैं ईमान रखता हूँ कि आज का मैसेज जो है ये भी मेरी और आपकी ज़रूरत है। सोए नए अहदनामे में से दूसरा ग्रंथियों उसका 10वां बाब और 17वीं और 18वीं 2 वर्सेस खुदा के पाक कलाम में से पढ़े। आप सब जितने बाइबल मुकद्दस लाए हैं, देखिए करंथस की कलीसिया के नाम पौलुस रसूल का दूसरा खत, उसका 10वां बाब और 17वीं और 18वीं 2 वर्सेस खुदा के पाक कलाम में से हम पढ़े। दूसरा करंथियों 10वां बाब और उसकी 17वीं और 18वीं 2 आयात। खुदा के कलाम में यूं मरकूम है, गर्ज जो फख्र करे वो खुदावंद पर फख्र करे, क्योंकि जो अपनी नेक नामी जताता है वो मकबूल नहीं, बल्कि जिसको खुदावंद नेक नाम ठहराता है वही मकबूल है। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइसे बरकत। आमीन। आए खुदा के कलाम के लिए फिर से जोरदार तारीफ। यस, जोरदार तारीफ लॉर्ड, और जोरदार तारीफ लॉर्ड। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। गॉड ब्लेस यू। खुदा हम सबको बहुत ज़्यादा बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल। सिर्फ 2 वर्सेस मैंने पढ़ी, आप सबने सुनी है। फख्र के मुतालिक बात हो रही। पौलुस रसूल क्या कह रहा है कि फख्र किस पर करना जायज़ है? खुदा पर। क्या लिखा है यहाँ पर? गर्ज जो फख्र करे वो किस पर करे? खुदा पर, इंसान पर नहीं, अपने ऊपर नहीं, किसी चीज पर नहीं, बल्कि जो फख्र करे वो खुदा पर करे। ठीक है। और एक और हवाला इसी खत में जल्दी से देख ले, पहला ग्रंथियों निकाले, उसका पहला ही बाब है। मैं चाहूंगा वहां पर भी यही शख्स इस बात को करता है। आयत नंबर 31 यानी 31वीं आयत पहले बाब की, पहला ग्रंथियों पहला बाब उसकी 31वीं आयत। यहां पर भी ये शख्स कह रहा है ताकि जैसा लिखा है वैसा ही हो कि जो फख्र करे वो खुदावंद पर फख्र करे। आमीन। ताकि जैसा लिखा है वैसा ही हो कि जो फख्र करे वो किस पर करे जी? खुदावंद पर। जैसा लिखा है, कहां पर लिखा है? कहां पर लिखा है? खुदा के कलाम के अंदर।
اور جو حوالہ میں نے پڑھا ہے نا، اب واپس اس پر آ جائے، 2 کرنتھیوں 10:17، غرض جو فخر کرے وہ خداوند پر کرے۔ اور وہاں پر وہ کہہ رہا ہے بس جیسا لکھا ویسا ہی ہو کہ جو کوئی فخر کرے وہ خدا پر کرے، خدا پر کرے۔ ویسے فخر کے متعلق بہت سارے حوالے ہیں، لیکن یرمیہ کی کتاب جلدی سے نکالے میرے ساتھ، کہاں لکھا ہے یہ، اس بات کو کوڈ کر 9واں باب اور آیت نمبر 23 اور 24 میں پڑھوں گا، فخر کی بات۔ اور میری جتنے میسج سناتے ہیں نا ان سے درخواست ہے پلیز، اب میں نے صرف 2 میں ساتھ ساتھ آپ کو سکھاتا ہوں، ہم سب مل کر سیکھتے ہیں، پر جو میسج یہاں سکھاتے ہیں نا اکثر آپ بہت سی غلطیاں کرتے ہیں۔ غلطی کرنا بڑی بات نہیں ہے، غلطی کریں گے تو ہم سیکھیں، لیکن میں ایکچولی آپ کو میسج سنانے کا طریقہ بھی ساتھ ساتھ بتاتا ہوں۔ صرف 2 ورسز میں نے لی ہے، اس میں فخر ہم نے پڑھا ہے، نیک نامی اور مقبول۔ ان لفظوں کو جو حوالہ ہم لیتے ہیں پھر وہ ان لفظوں کے ساتھ کھیلنا کریں، ایسا نہیں کہ حوالہ پڑھ لیا تو پھر پتہ ہی کہاں چلے گا، اٹس رانگ۔ یہ حوالے کے ساتھ زیادتی ہے، جو بیٹھے ہیں ان کو بھی کوئی سمجھ نہیں آتی، ٹھیک ہے۔ اور دیکھیں یرمیہ کی کتاب، اس کا چیپٹر نمبر 9، اور میں 23 اور 24 2 ورسز پڑھوں گا۔ ویسے فخر والی بات ہمارے آیت نمبر 24 میں ہے، لیکن میں 23ویں آیت کو بھی ساتھ لے لوں، 23 اور 24 2 پڑھوں گا۔ لکھا ہے خداوند یوں فرماتا ہے کہ نہ صاحب حکمت اپنی حکمت پر اور نہ کوی اپنی قوت پر اور نہ مالدار اپنے مال پر فخر کرے، لیکن جو فخر کرتا ہے اس پر فخر کرے کہ وہ سمجھتا اور مجھے جانتا ہے کہ میں ہی خداوند ہوں جو دنیا میں شفقت و عدل اور راست بازی کو عمل میں لاتا ہوں، کیونکہ میری خوشنودی انہی باتوں میں ہے، خداوند فرماتا ہے۔ آمین۔ کیا پڑھا ہے ان دونوں ورسز میں ہم نے؟ لکھا ہے 23 آیت میں، کہہ رہا ہے خداوند یوں فرماتا ہے، خداوند یوں فرماتا ہے، نہ صاحب حکمت یعنی حکمت رکھنے والا دانا، نہ صاحب حکمت اپنی حکمت پر اور نہ کبھی یعنی زوراور، نہ کبھی اپنی قوت پر اور نہ مالدار اپنے مال پر فخر کرے، لیکن جو فخر کرے، اس بات کو وہ کوڈ کر رہا ہے پولس رسول، اس بات حوالے کی بات وہ کر رہا ہے، ایسا لکھا ہے، یہ لکھا ہوا ہے۔ اور میں اکثر آپ کو بتاتا ہوں کہ رسولوں کی بھی اور یسوع مسیح کی بھی جو بائبل تھی پرانا عہد نامہ تھا، کیونکہ نیا عہد نامہ جو ہے وہ یسوع کے جانے کے تقریباً 30 سال بعد لکھا گیا، 20-30 سال کے بعد، یہی ہسٹری بتاتی ہے۔ تو ان کی بائبل کون سی تھی؟ پرانا عہد نامہ، اور جتنی وہ بات کرتے تھے ساری وہاں سے کرتے تھے۔ یسوع جو حوالے دیتا تھا پرانے عہد نامے میں سے دیتا تھا، کلام وہاں پر لکھا ہے، شیطان سے جیسے یسوع نے کہا کہ لکھا ہے خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کر، لکھا ہے آدمی صرف روٹی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ کہاں لکھا ہے؟ کلام میں، پرانے عہد نامے۔ نیا عہد نامہ یاد رکھے ہو، یسوع مسیح کے مرنے کے زندہ ہونے کے بعد جانے کے 20-30 سال کے بعد لکھا جانے لگا، اور یوں ان کی بائبل کیا ہے؟ کون سی ہے؟ پرانا عہد نامہ۔ اور مقدس پولس جو ہے، جو حوالہ میں نے پڑھا ہے یرمیہ کی کتاب، یہ بہت سٹرونگ حوالہ ہے کہ نہ زوراور اپنے زور پر فخر کرے اور نہ صاحب حکمت یعنی حکمت رکھنے والا، جو شخص بڑا عقلمند ہے وہ اپنی حکمت پر فخر نہ کرے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ سلیمان بادشاہ کو بہت زیادہ حکمت سے خدا نے بلیس کیا تھا۔ نہ صاحب حکمت اپنے اوپر فخر کرے، دانا جس کے اندر دانائی ہے۔ سلیمان کو حکمت دینے والا خدا تھا، خدا کہہ رہے نہ صاحب حکمت اپنی حکمت پر اپنے اوپر فخر کرے۔ کیوں؟ کیونکہ صاحب حکمت یعنی حکمت رکھنے والے شخص کے اندر جو حکمت ہے، جو شعور ہے، جو فہم ہے، جو دانائی ہے، وہ خدا نے بخشے ہیں۔ سلیمان کے بارے میں لکھا ہے، خدا نے کہا کہ جیسی حکمت میں تجھے بخشوں گا ویسی نہ پہلے کسی کو دی گئی تھی اور نہ بعد میں کسی کو ایسی عطا کروں گا۔ مشکل ڈیفیکلٹ میٹرز، مشکل معاملات وہ اپنی حکمت سے جو خدا نے دی تھی اسے استعمال کر کے بڑے بڑے مشکل فیصلے، پرابلمز کو سولو کرتا ہے۔ ہاں، نہ صاحب حکمت اپنے اوپر فخر کرے، نہ مالدار اپنے اوپر فخر کرے، کیونکہ مال اور دولت اور عقل اور دانائی بلکہ ہر ایک چیز جو ہے وہ خدا نے عطا کی ہے۔ مال کی اگر بلیسنگ میرے اوپر ہے، مجھ پر
اچھی تقریر اگر کرتا ہوں تو یہ سب کچھ کرنے والا میرا خدا ہے. اور میں اکثر ایک آیت کا ذکر کرتا ہوں پھر کرتا ہوں. مقدس پولس ہی کہتا ہے کہ تم نے ہر ایک چیز کسی دوسرے سے پائی. یعنی خدا پہلے خط میں کہتا ہے، کرنتھیوں کے پہلے خط، یہ ایک الگ بات ہے کہ زمین پر ہم انسان جو ہے وہ کئی چیزوں میں اپنے اوپر فخر کرنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ جب کبھی کسی نے اپنے اوپر فخر کیا وہ گیا. جب کبھی کوئی بھی انسان اپنے اوپر، خواہ وہ پاسٹر ہے، وہ مبشر ہے، وہ رچ مالدار ہے، کوئی بھی ہے، جب اس نے اپنے اوپر فخر کرنا شروع کیا ہے، اس کے اندر غرور آیا ہے، تو اپنے دن گننا شروع کر لے، وہ ختم ہو جاتا ہے. وہ چیزیں جو خدا نے عنایت فرمائی ہے، ایسا شخص سمجھ لے. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کیسے شخص کا برا وقت جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور کسی بھی وقت وہ گرے گا. کسی بھی وقت اس کے پاس جو کچھ خدا کا دیا ہوا ہے وہ ختم ہو سکتا ہے. اس لیے پولس کہتا ہے کہ جو کوئی فخر کرے وہ خدا پر فخر کرے، کیونکہ ہر ایک چیز ہم نے خدا سے پائی ہے. ہاں، میری باڈی، میرا وجود، میرا ظاہر، میرا باطن، میری عقل، میرا دل، میرا دماغ، غرض جو کچھ مجھ میں ہے، میرا خاندان، میری وائف، میرے بچے، ہر ایک چیز جو ہے مجھے میرے خدا نے دی ہے. اگر میری صحت اور سلامتی جو ہے وہ مجھ پر قائم ہے، بڑی ہوئی ہے، تو خدا کی وجہ سے ہے. اگر میرے پاس پیسہ ہے تو خدا کی وجہ سے ہے. اگر چرچ ہے تو خدا کی وجہ سے ہے. آسائشیں ہیں تو خدا کی وجہ سے ہے. غرض ہر ایک چیز مجھے میرے خدا نے دی ہے. اس لیے میں چیزوں پر نہیں، اپنے اوپر نہیں، حکمت پر نہیں، دولت پر نہیں، شہرت پر نہیں، بلکہ فخر کروں تو خدا پر، کیونکہ وہ خدا لکھا ہے، قابل فخر ہے، قابل احترام ہے، قابل عزت ہے، قابل ادب ہے، اور ہر ایک چیز اسی میں سے نکلتی ہے. اس لیے ہر ایک چیز میں اگر میں فخر کروں تو اسی پر کروں. اس شخص کو معلوم ہے، یہ جانتا ہے کہ فخر اگر میں اپنے اوپر کروں، کوئی انسان اپنے اوپر فخر کرے تو وہ گرا، کیونکہ ہر ایک چیز ہم نے خدا سے پائی ہے. تو پھر میں اپنے اوپر کس چیز کا فخر کروں؟ اگر میں لفظوں کی ترتیب، لفظ، جملات بڑے اچھے بول لیتا ہوں تو اس میں میری کیا لیاقت ہے؟ یہ ٹیلنٹ مجھے میرے خدا نے دیا ہے. اگر میں اچھی صحت کا مالک ہوں تو that is also from God. یہ بھی خدا کی طرف سے ہی ہے. کچھ بھی ہے وہ خدا کی طرف سے ہے. اور بائبل مقدس اس بات کو بڑی واضح طور پر بیان کرتی ہے، بتاتی ہے کہ کوئی بھی انسان قابل فخر نہیں ہے، کوئی بھی پرسنالٹی قابل فخر نہیں ہے. قابل فخر اگر کوئی ہے تو وہ رب العالمین ہے. وہ زندہ خدا ہے جس کے ہاتھ کی صنعت ہر ایک چیز ہے، جس نے زمین کی بنیاد رکھی ہے، جس نے آسمانوں کو تمبو کی طرح تانا ہے، جس نے ساری رونقوں کو بنایا ہے، جس نے سارے انسانوں کو بنایا ہے. ہاں، وہی خدا قابل فخر ہے اور کوئی نہیں، اور کوئی نہیں. کیونکہ انسان کے اندر جو کچھ ہے خدا کی طرف سے ہے. انسان کیا کر سکتا ہے؟ جس میڈیکل کی ہم بات کرتے ہیں، سائنس کی بات کرتے ہیں، وہ خدا میں سے نکلتا ہے. ٹیکنالوجی کی بات کر، ٹیکنالوجی کیا ہوتا ہے؟ ویسے میں نے ایک دو پہلے ہی بتایا کیا ہوتا ہے ٹیکنالوجی. میں کوئی سائنس کا ماہر نہیں ہوں، لیکن ٹیکنالوجی میں نے پڑھا ہوا ہے 9th-10th میں. ٹیکنالوجی کسی کو پتا ہے کیا ہے؟ پڑھے لکھے بچے جو، واٹ از ٹیکنالوجی؟ ٹیکنالوجی کا مطلب خدا کی بنائی ہوئی چیزوں کو دوسروں کو فائدے کے لیے استعمال کرنا. دیٹ از کالڈ ٹیکنالوجی. اسے ٹیکنالوجی کہا جاتا ہے کہ جو کچھ خدا نے بنایا ہے انہیں یوز کرنا دوسروں کے فائدے کے لیے. اور سائنس اور انجینئرنگ، ایوری تھنگ، سب کچھ جو ہے وہ خدا میں سے نکلتی ہے. اگر نوح کشتی بنانے لگا ہے تو بتانے والا کون ہے؟ خدا. انجینئر نقشہ بتانے والا گاڈ ہے.
जानते हैं ड्राफ्ट्समैन है, इंजीनियर है, बिल्डिंग्स बनाते हैं तो वो बड़ी इंस्ट्रक्शन देते हैं, ये करना है, वो करना है, इस साइज का ये बनाना है। वहां पर बाइबल मुकद्दस में नूह जो है कश्ती बना रहा है, तो इंजीनियरिंग कौन कर रहा है? खुदा। कि गोबर की लकड़ी लेनी है, इस साइज की कश्ती बनानी है, इतने हाथ ऊपर, इतने हाथ चौड़ी, खिड़कियां यहां यहां रखनी है, राल लगानी है उसके ऊपर, वगैरह वगैरह। इंजीनियरिंग और साइंस और हर एक चीज जो है वो खुदा में से निकलती है। कई बार जिस मेडिकल का हम बहुत ज्यादा चर्चा करते हैं, जिस मेडिसिन की हम बहुत ज्यादा बातें करते हैं, वो मेडिसिन खुदा की बनाई हुई चीजों से ही तैयार की जाती है। बहुत सारी ऐसी और चीजें, हर एक चीज जो है वो खुदा के वसीले से है, तो फिर काबिल फख्र कौन? खुदा। इसलिए पौल कह रहा है, और ये बातें वो इसलिए सिखा रहा है कि कुरिन्थस की कलीसिया में कुछ ऐसे मैटर थे, बहुत सारी और दूसरी चीजें, बहुत सारी और दूसरी चीजें, और उनके साथ साथ वो खुद पर फख्र भी करते थे। लेकिन वो कह रहा है कि नो, नहीं, हर एक चीज में अगर फख्र की बात है तो फिर हर एक चीज में, हर एक बात में खुदा के लोगों, चर्च, कलीसिया वो कह रहा है कि फख्र सिर्फ और सिर्फ खुदा पर करना चाहिए, किसी चीज पर नहीं, ना अपने टैलेंट पर, क्योंकि खुदा में से हर एक चीज निकलती है और महज खुदा ही काबिल फख्र है, कोई इंसान नहीं, कोई चीज नहीं, दौलत नहीं, क्योंकि सब कुछ चंद रोजा है, सब कुछ चंद रोजा है। मगर खुदा के बारे में हम जानते हैं कि वो अज़ल से लेकर अब तक कायम रहने वाला खुदा है, और उसके कलाम के बारे में हम पढ़ते हैं कि जैसे खुदा ला तब्दील है, वैसे ही उसका कलाम जो है वो भी ला तब्दील है। यानी खुदा ला तब्दील है, उसकी बातें ला तब्दील है, उसके अक़वाल ला तब्दील है, और उसकी एक एक बात जो है वो ला तब्दील है, वो बदलती नहीं, क्योंकि खुदा जो कहता है वैसा हर हाल में वो करता है। इसलिए वो काबिल फख्र है, हर एक बात में, हर एक चीज में खुदा ही काबिल फख्र है। हर जो फख्र करे वो खुदावन पर करे। और मैंने कहा, मैं आपके साथ मिलकर सीख रहा हूं कि हम कई बार बड़ा फख्र करते हैं, और यहां पर हम चर्च के लोग हैं, दूसरे भी हम शामिल हाल करते हैं, पर खास तौर पर चर्च की बात हो रही, कलीसिया की बात हो रही। शायद दूसरा फिर मुझसे ज्यादा बेहतर खुदा के कलाम को शेयर कर लेता है, शायद दूसरा फिर मुझसे ज्यादा अच्छी दुआ कर लेता है, शायद मुझसे ज्यादा अच्छा कोई दूसरा बोल लेता है, लेकिन मैं अपने ऊपर फख्र करता हूं। कई बार ऐसा होता है कि मुझे अपने ऊपर बड़ा फख्र होता है, हम अपने ऊपर फख्र करते हो, नो, जैसा मैं बोल सकता हूं वैसा मैं बोल नहीं सकता। लेकिन नहीं, खुदा का कलाम ये सिखाता है कि अगर कोई अच्छा बोल लेता है, कोई किसी चीज में अच्छा है, तो उसकी अपनी इसमें कोई सिफ्त नहीं है, बल्कि क्रेडिट जो है वो खुदा को जाना चाहिए, क्योंकि खुदा की बदौलत मैं अच्छा बोलता हूँ, खुदा की बदौलत आप बेहतर खिदमत कर पाते हैं, खुदा की बदौलत आप गाते और बजाते हो, खुदा ही की बदौलत आप खिदमत का काम कर रहे हो। इसमें कैसा फख्र अपने ऊपर? खुदा का कलाम मना करता है, नो, हमें पढ़े जो कोई फख्र करे वो खुदावन पर करे। और आगे बड़ी खूबसूरत बातें हैं, और क्योंकि जो अपनी नेक नामी जताता है वो मकबूल नहीं, बल्कि जिसको खुदावन नेक नाम ठहराता है वही मकबूल है। ये बहुत जबरदस्त बात है, ये बहुत ही जबरदस्त बात है, इसमें कोई शक नहीं कि जब तक खुदा किसी को ब्लेस नहीं करता, मारो जिंदगी मर्जी चाह, कोई फेक नहीं होगी, कोई नेक नामी हासिल नहीं होगी। जैसे सुलेमान कहता है, जब तक घर खुदा ना बनाए, बनाने वाले की मेहनत अब्स है। और एक और जगह पर लिखा है कि हर कामिल और अच्छा इनाम जो है वो आसमानी बाप की तरफ से है, खुदा की तरफ से कोई कुछ नहीं कर सकता अपने स्ट्रगल से। खुदा ही अपने हाथ को ना बढ़ाए, खुदा ही घर ना बनाए, खुदा ही ब्लेस ना करे, तो मैं क्या कर सकता हूं? इसलिए वो कह रहे हैं काबिल फख्र खुदा है। लेकिन माजरत के साथ हम इंसानों का ये हाल है कि बोलना हमें नहीं आता, मैसेज सुनाना हमें नहीं आता, दुआ करनी हमें नहीं आती, लेकिन हम समझते ये है कि जो कुछ मैं कर सकता हूं तो दूसरा कर ही सकता। ये बहुत सैड बात है। बल्कि खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि खिदमत करने वाले लोग जो है वो बड़े हलीम होते हैं। बल्कि पौल ही कहता है कि हर एक बड़ी हलीमी और आजी से दूसरे को अपने से बेहतर समझे।
فلپیوں کے خط میں کہتا ہے ایسا نہیں، بلکہ دوسرے کو بہتر سمجھو. اور کلام بتاتا ہے کہ قابل فخر اگر کوئی ہے تو وہ خدا ہے. اور پھر کلام بتاتا ہے کہ قابل فخر اگر کوئی ہے تو اس کا بیٹا یسوع ہے، جس کے اندر کمال کی حلیمی ہے، جس کے اندر کمال کا صبر ہے، جس کے اندر کمال کی برداشت ہے. اسی تو لڑن لگ پہ نہیں ہوئے اور بات میں ہوتی ہے، ناراض ہم پہلے ہو جاتے ہیں. معاملہ کسی دوسرے کے ساتھ ہوتا ہے، چرچ ہم نے پہلے چھوڑ جانا. ہم گاتے ہیں بجاتے ہیں، کوئی دوسرا شخص گانے بجانے والا آ گیا تو پہلے وہ پرابلم ہو جاتی ہے. لو یہ بھی آ گیا، وہ یہ بھی آ گیا تو کی. خدا کا کلام تو یہی کہتا ہے کہ خدمت مل کر چلنے کا نام ہے یک دل رہو. یک دل یعنی یک سوچ اور متفق ہو کر کام کرو. لو میں پرانی ہوں، میں پرانا ہوں. دیکھو جی مینوں اتنے سال ہو گئے چرچ، مجھے بہت سال ہو گئے ہیں، لیکن یہ دیکھیں وارث صاحب نے کیا کیا. ان کو ابھی کچھ ہی دن ہوئے ہیں، ان کو ہمارے برابر کر دیا ہے. او میں یہاں کھڑا ہوتا ہوں، کھڑی ہوتی، میری جگہ اس کو دے دی. بھائی دسو یہ جگہ نہ لائے. نو ایسا نہیں. خدا کا کلام تو وہ پاکستان والی تمثیل جو ہے وہاں پر بھی یہی ہے بات جو میں کر رہا ہوں. جو سب سے پہلے صبح سے کام کر رہے ہیں، جب حساب مزدوری کی بات ہے وہ اعتراض کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں لے بعد میں آنے والوں نے صرف 1 گھنٹہ 2 گھنٹے کام کیا، مزدوری انہوں نے نہیں ہونی. لیکن یسوع نے کہہ رہا ہے کہ وہ مالک کہہ رہا ہے کہ میری یہی مرضی. آپ نے صبح سے لے کر شام تک کام کیا ہے، بعد میں آنے والوں نے 1 گھنٹہ 2 گھنٹے کام کیا، میری یہی مرضی ہے کہ میں ان کو بھی 1 دینار دوں. اٹس مائی ول، میری یہی مرضی. اور خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ خدا سب کو برابر کی نگاہ سے دیکھتا ہے. یہ پرانا نیا کیا ہوتا ہے؟ پرانے جو ہم سے پہلے تھے وہ چلے گئے، وہ کچھ نہیں ساتھ لے کر گئے. کچھ بھی انسان ساتھ لے کر نہیں جاتا. اس لیے میں مت ایسے خیالوں میں پڑ جاؤں، میں مت ایسی سوچوں میں پڑ جاؤں، میں مت اپنے سالوں کو دیکھوں، بلکہ جو کوئی کچھ کرتا ہے کہتا ہے میں اس کی طرف اٹینشن نہ دوں، بلکہ میں اپنے گول پر فوکس کروں. مجھے خدا نے اگر خدمت دی ہے، روحوں کو بچانا ہے میرے وسیلے سے، تو میں صرف اسے دیکھوں. کون کیا کر رہا ہے میں نہ دیکھوں. کوئی پادری کیا کر رہا ہے، اچھے کام ہے برے ہیں، وہ اس کا میٹر ہے، میرا نہیں. پاسٹر یوسف کی پرابلم نہیں کہ دوسرے پادریوں کو دیکھے. نو، پاسٹر یوسف کی ذمہ داری یہ ہے کہ اپنی خدمت پر فوکس کرے. اور اگر پاسٹر یوسف کچھ کر سکتا ہے تو ان کے لیے دعا کرے، بھلائی چاہے. اگر میں اچھا نہیں کر سکتا تو برا بھی نہ کرو. لیکن ہم سیکھ رہے ہیں کہ قابل فخر خدا ہے، اس کا بیٹا یسوع ہے، جس نے بڑی مار کھا کر میرے لیے سب کے لیے برداشت کیا ہے، اور جس کے اندر حلیمی ہے، فخر نہیں. اور آپ پتا ہے آپ کو کہ یسوع مسیح کی کئی ایسے مثالیں ملتی ہیں. ایک اور جگہ پر کسی نے اسے کہا نا، مقدس لوکا کے انجیل میں بھی ذکر ہے، اے نیک استاد. یسوع نے کیا کہا؟ کی کیا سے نیک کی کیا سے تو مجھے نیک کیوں کہتا ہے؟ نیک تو صرف ایک ہی ہے، اور وہ کون ہے؟ یسوع. یسوع کیا نیک نہیں تھا؟ وہ تھا، پر یہ اس کی عاجزی ہے. وہ عاجزی شو کر رہا تھا، عاجزی دکھا رہا تھا. اس نے کہا نیک استاد. وہ کہتے تو مجھے نیک کیوں کہتا؟ حالانکہ سارا زمانہ تب بھی جانتا تھا اور آج بھی ہم جانتے ہیں کہ وہ نیک تھا. ایسا نہیں کہ اپنی نیک نامی کا وہ انکار کر رہا تھا، لیکن وہ حلیمی سے پیش آ رہا تھا. اپنی صرف نہیں چاہتا، وہ اپنی پڑھائی نہیں چاہتا. اور کئی اور ایسے حوالے ملتے ہیں. وہ حلیمی سے بڑا ہوا، اور حلیمی کے اندر قوت اور طاقت ہے. یہ ذرا مشکل کام ہے. خاموش رہنا ذرا مشکل کام ہے، برداشت کرنا ذرا مشکل کام ہے. شور شرابہ کرنا آسان ہے، لڑائی جھگڑے کرنا، لیکن اصل پاورفل وہ ہے جو خاموشی سے برداشت کرتا ہے. یہ مشکل. اگر قابل فخر کوئی ہے تو وہ خداوند یسوع مسیح ہے، ہمارا آسمانی باپ ہے، کوئی انسان نہیں ہے. اگر آئیڈیل کوئی ہے تو وہ جیسس کرائسٹ یعنی یسوع مسیح ہے. اگر پسندیدہ کوئی پرسنالٹی ہو تو وہ یسوع ہی ہونی چاہیے. اور پھر آگے لکھا ہے نیک نامی کی بات. نیک نامی پر آتے ہیں. لکھا ہے کیونکہ جو اپنی نیک نامی جتاتا ہے وہ مقبول نہیں، بلکہ جس کو خداوند نیک نام ٹھہراتا ہے وہی مقبول ہے. مقبول کیا ہوتا ہے؟ پسندیدہ.
जो अपनी नेक नामी जताता है, जेड़ा खुद ही अपने मुंह मियां में बनना है। अब मैं कहूँ ओ मेरे अंदर ये टैलेंट है, मैं ये कर सकता हूँ, मैं उससे अच्छा करता हूँ, मैं उससे बेहतर। खुद राय, जो कुछ मैं करता हूँ वो अच्छा है, जो दूसरे कर रहे हैं वो ठीक नहीं। पर खुदा का कलाम कह रहा है कि ऐसा शख्स जो अपने मुंह से ऐसी बातें करता है, अपनी नेक नामी जताता है कि आई एम गुड, मैं बड़ा अच्छा हूँ, वो मकबूल नहीं। बल्कि कौन मकबूल ठहरता है? कौन मकबूल होता है? कौन होता है? हमने क्या पढ़ा यहाँ पर? वो जिसे खुदा मकबूल ठहराता है। आमीन। वो जिसे खुदा मकबूल ठहराता है, वो जिसको खुदा नेक नाम ठहराता है, वही मकबूल है। नेक नाम, नेक नामी का क्या मतलब है? अच्छे किरदार का मालिक, बाइज्जत जिंदगी गुजारना, नेक नामी। और वाइस किताब जल्दी से लिखे जरा मेरे साथ, वाइस 7:1 में नेक नामी की बात हम कर रहे हैं। और मैं साथ साथ आपको ये भी बता रहा हूँ कि जो लफ्ज आप चूज करते हैं ना, उनके साथ ही फिर खेला करें, उन्हें बयान किया करें, उन्हीं के साथ मिलते रेफरेंस लिया करें। अगर हम नहीं लेते तो भी अपने हवाले पे रहना होता है अपने। पर जो वर्ष हम लेते हैं, जो 1 2 4 जो भी हवाला हमने लिया है, उसके अंदर जो अल्फाज हैं फिर उन पे रहना है, उस सर्कल से बाहर नहीं जाना होता। और ये मैं उनके लिए कह रहा हूँ जो यहाँ पर जिनको मौका मिलता है, ये बहुत अच्छी बात है। और आई होप कि आप अंडरस्टैंड कर रहे हैं, हम ऐसे ही सीखते हैं। अच्छा 7:1 देखिए, वाइस 7:1 यानी 7वां बाब उसकी पहली है, लिखा है नेक नामी की बात हो रही है। नेक नामी बेशबहा इतर से बेहतर और मरने का दिन पैदा होने के दिन से बेहतर है। आमीन। आधी आयत जो है वो हमारे मकसद की है, लेकिन मैंने पूरी पढ़ी। आगे लिखा है कि मरने का दिन पैदा होने से बेहतर है, लेकिन हम नेक नामी की बात कर रहे हैं। नेक नामी बेशबहा इतर से बेहतर है। इतर आप सब जानते हैं, खुशबू है। बेशबहा का क्या मतलब है? कीमती। कह रहे नेक नामी यानी अच्छे किरदार का मालिक होना, बाइसा जिंदगी बसर करना बेशबहा इतर से बेहतर है। इतर बेशबहा जो बड़ा कीमती है। और हम यूं भी समझ सकते हैं कि हर एक दुनियावी चीज से जो ज्यादा कीमती है, जिसकी बहुत ज्यादा वैल्यू है, खुदा का कलाम कह रहा है कि नेक नामी इन सारी चीजों से ज्यादा अच्छी है, बेहतर है। लेकिन नेक नामी के बारे में हमने पढ़ा है, हमने अपने हवाले में पढ़ा है कि जो अपनी नेक नामी खुद जताता है वो मकबूल नहीं है, वो मकबूल नहीं होता। बल्कि वो जिसे खुदा नेक नाम ठहराता है वही मकबूल है। आमीन। जिसे खुदा ठहराता है, खुद से नहीं हो सकता कुछ भी। ब्लेसिंग अगर खुदा जारी करता है तो हम बरकत होते हैं। नेक नामी अगर खुदा हमें इसके लिए ब्लेस करता है तो हम नेक नाम कहलाते हैं। अपनी कोशिश से हम नहीं कर सकते। खुदा और उसके बेटे के बारे में लिखा हुआ है, मैं बहुत सारे हवाले आपको दे सकता हूँ कि वो खुदा मुकद्दस लूका की झील में, थोड़े दिन पहले मैं भी इस हवाले को पेश भी कर रहा था, बयान कर रहा था किसी फैमिली के अंदर। लिखा है कि यस्सु मसीह जब वो बच्चा है, लिखा है वहां पर मुकद्दस लूका की झील के आई थिंक दूसरे तीसरे चैप्टर में लिखा है। एग्जैक्टली मुझे भूल गया है वो नस्ल, लेकिन पहले दूसरे तीसरे चैप्टर में लिखा हुआ है कि यस्सु मसीह का तो कामत में बढ़ता गया और इंसान और खुदा की नजर में मकबूल होता गया। आमीन। पसंदीदा बनता गया। और समवेल नबी के बारे में भी ये लिखा हुआ है, पहले समवेल की किताब, कि समवेल जो छोटा बच्चा है वो बढ़ता गया और वो खुदा की और इंसान की नजर में मकबूल होता गया। आप देख सकते हैं, मकबूल होता गया। और एक और आखिरी हवाला में सा देखिए, मकबूल की बात अब हम कर रहे थे। मकबूल होने की बात हमने की है। पहला पतरस दूसरे बाब की 5वीं आयत जल्दी से निकाल। पहला पतरस दूसरा बाब और 5वीं आयत मैं आपके सामने पढ़ूंगा। लिखा हुआ है, तुम भी जिंदा पत्थरों की तरह रूहानी घर बनते जाते हो, ताकि काहिनों का मुकद्दस फिरका बनकर ऐसी रूहानी कुर्बानियां चढ़ाओ जो यीशु मसीह के वसीले से खुदा के नजदीक मकबूल होती है। आमीन। भाई समझ आई? वो कह रहा तुम भी जिंदा पत्थरों की तरह रूहानी घर बनते। और जिंदा पत्थर कौन है? कौन है जिंदा पत्थर?
यस्सु है। यस्सु को कहा गया ना वो कोने के सिरे का पत्थर है, और कोने के सिरे के पत्थर को अगर हम निकाल दें तो बिल्डिंग गई। समझ लो बात, कोने के सिरे के पत्थर की बहुत ज्यादा अहमियत है। ये दो चीजों को मिलाता है आपस में। अगर ये निकाल दिया जाए तो बिल्डिंग गई। और कलीसिया जो है वो इमारत है, और आपको पता है यीशु मसीह पर तमीर की गई, और यीशु मसीह जो है वो कोने के सिरे का पत्थर है, और यीशु मसीह जो है वही जिंदा पत्थर है। उसे कहा गया जिंदा पत्थर। और कह रहे जैसे जैसे तुम खुदा के नजदीक जाते हो, जैसे जैसे खुदा का कलाम तुम्हारे अंदर उतरता है, तुम कायनों का मुकद्दस फिरका बन जाते हो। और हाँ, फिर तुम भी यीशु मसीह की तरह जो है रूहानी बल्कि जिंदा घर बनते जाते हो, इमारत बनते जाते हो। बल्कि यहाँ पर लिखा है कि कायनों का मुकद्दस फिरका बन के ऐसी कुर्बानियां चढ़ाओ जो यीशु मसीह के वसीले से खुदा के नजदीक मकबूल है। ये रूहानी कुर्बानियां कौन सी? हमारी प्रेयर्स, हमारे रोजे हैं, मसीह यीशु में खुदा में जिंदगी गुजारना। जब हम ऐसा करते हैं तो फिर हम खुदा की निगाह में मकबूल ठहरते हैं। नहीं वो मैं बड़ा चंगा है, नहीं वो बंदा चर्च आ गया साढ़े इनू की पता फलां बहन जो है वो भाई साहब ये चंगी गल है। आप नहीं जानते आपने किसे खड़ा कर दिया, मैं किसे खड़ा कर? आप बताएं मुझे कौन अच्छा है, कौन सी बहन अच्छी है, उसे खड़ा कर देता। हम सब अपने कानों को खोल कर सुने कि हम सब जब तक जमीन पर इंसान हैं हमसे गलतियां होंगी, हमसे खताएं होंगी। और मैं दूसरों को कहता हूं शायद मैं ज्यादा करता हूं, लेकिन मुझे समझने की जरूरत है कि मैं अपने मुंह से अपनी तारीफ करके ना तो इंसानों में फेम पा सकता हूं ना खुदा का मकबूल। और इंसानों का मकबूल तो शायद बनना बाद की बात है, पहले जरूरी है कि खुदा की निगाह में मकबूल बने। और जब खुदा की निगाह में मकबूल होंगे तो फिर खुदा हमें इंसानों की निगाह में भी मकबूल करे, ठहराए। आमीन। लेकिन मकबूल कैसे है? वो कह रहा है, आखिरी जो आयत मैंने पढ़ी यहाँ पर, आयत का आखिरी हिस्सा कह रहा है कि कायनों का मुकद्दस फिरका बन के ऐसी रूहानी कुर्बानियां चढ़ाओ जो यीशु मसीह के वसीले से खुदा के नजदीक मकबूल होती है। रूहानी कुर्बानी, मैं दिल से साफ होकर खुदावंद के पीछे चलूं, मेरी निगाहों के अंदर जो है वो पाकीज़गी हो, मेरे हाथ के अंदर जो है वो पाकीज़गी हो, और मैं अपनी निगाह को खुदा पर रखूं और यीशु मसीह के वसीले से खुदा के हुजूर झुका रहूं, प्रेयर करता रहूं, खिदमत करता रहूं, तो फिर मैं खुदा की निगाह में मकबूल हूं। जैसे ये पौलुस यहाँ पर रोमियो के खत के बारे में आपको कहता है कि अपने बदन खुदा के लिए नजर करो, तुम्हारी ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो खुदा की निगाह में पसंदीदा है, काबिल है, पाक है। वहां पर लिखा है 12:1 रोमियो के खत के 12वें बाब की पहली आयत मैंने पढ़ी आपके साथ, आप उसे देख सकते हैं। ऐसी कुर्बानी जो खुदा की निगाह में पसंदीदा है, मकबूल, पाक है और कामिल है। अगर मैं साफ नहीं तो खुदा की निगाह में मुझे मकबूलियत हासिल नहीं हो सकती। अगर महज मैं दिखावा कर रहा हूं तो खुदा की निगाह में मैं मकबूल नहीं ठहर सकता। इसलिए मैं इन चीजों में से बाहर आ जाऊं, छोड़ दूं अपने ऊपर और इंसानों पर, इंसानी लियाकतों पर फख्र करना। अगर फख्र करूं तो खुदा के कलाम पर करूं, अगर फख्र करूं तो खुदा की कुदरत पर करूं, खुदा के जोर पर करूं, फिर वो मुझे नेक नाम बनाएगा। और जब मैं उसकी निगाह में नेक नाम हो गया तो फिर इंसान भी मुझे पसंद करेगा। क्योंकि आखिरी बात मैं अक्सर ये कहता हूं कि आप और मैं कोई रिश्तेदार नहीं है, जिस ब्लड रिलेशनशिप नहीं होता हमारा। और अगर लोग मुझे प्यार करते हैं, लोग मुझे अपने घरों में बुलाते हैं, लोग मुझे कॉल करते हैं, तो सिर्फ और सिर्फ खुदा की वजह से, खुदा की वजह से कि मैं खुदा का खादिम हूं। अगर चर्च के अंदर टीम को, कलीसिया को, जो भी कोई खिदमतगुजार है, खुदा के साथ जुड़ा हुआ कोई भी A to Z कर, अगर लोग उसकी इज्जत करते हैं, अगर वो नेक नाम समझा जाता है, तो इसलिए कि वो खुदा के पीछे चल रहा है। वो ये ना सोचे कि बड़ा दे अंदर कोई गाली खास, नो, हमारे अंदर कोई बात नहीं है। अगर बात है तो खुदा के अंदर है। और अगर मकबूल होना चाहते हैं तो इन चीजों से बाहर आके हम अपने आप को जीरो कर दें,
جب اپنے کو زیرو کر دیں گے، خالی کر دیں گے، زیرو کریں گے تو خدا ہمیں ہیرو بنائے گا. آمین. وہ زیرو سے ہیرو کر سکتا ہے. آپ جانتے ہیں اس پورے کو. آپ کے سامنے دانیل ہے، اسیر قیدی کو کہتے ہیں، اسیر سے اس نے اسے وزیر بنایا. یوسف کی بات ہم اکثر کرتے ہیں، وہ بھی قید میں ہے، اسے بھی اس نے اس اسیری میں سے نکال کے وزارت بخشی ہے، حاکم بنایا ہے. وہ سب کچھ کر سکتا ہے. اگر میں زیرو بن جاؤں گا، ان چیزوں کو نکال دوں گا، فخر کو، دیگر چیزوں کو، تو خدا مجھے ہیرو بنائے، خواہ وہ کوئی بھی ہے. آمین. آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں. اس لیے میں صرف اور صرف اگر فخر کروں تو خدا پر کروں. میں کسی اور پر کبھی فخر نہ کروں، کسی اور چیز پر فخر نہ کروں، کبھی فخر نہ کروں. کیونکہ خدا جو ہے وہی قابل فخر ہے. آئیے دعائیہ ماحول میں ہو جائیں. نیو بورن ہمارے بیچ میں ہے. بیٹا اس کو لے آئے، بچے کو لے آئے، آگے لے آئے. اس کو آج محسوس کریں گے، اس کے لیے دعا کریں گے. اور آپ دعائیہ ماحول میں رہیں. جب میں کلام کو پڑھوں گا، ان کے لیے پریئر کروں گا، تو آپ میرے ساتھ متفق ہو جائیے گا. پریز گاڈ. ہاللیلویا، ہاللیلویا. آصف بھائی آگے آ جائیں. ناصر بھائی آپ بھی یہاں آ جائیں. ہم سب مل کر اس بچے کے لیے دعا کریں گے، اس جوڑے کے لیے دعا کریں گے. خدا نے انہیں بلیس کیا. اس کا نام کیا ہے؟ آئیے ہم خدا کے کلام میں سے حوالہ پڑھتے ہیں. خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے، اس وقت لوگ بچوں کو یسوع کے پاس لائے تاکہ وہ ان پر ہاتھ رکھے اور دعا دے، مگر شاگردوں نے انہیں جھڑکا. لیکن یسوع نے کہا، بچوں کو میرے پاس آنے دو اور انہیں منع نہ کرو، کیونکہ آسمان کی بادشاہی ایسوں ہی کی ہے. اور وہ ان پر ہاتھ رکھ کر وہاں سے چلا گیا. آمین. میں اس سے پہلے کہ پریئر کروں، اور میں اس جوڑے کو بھی آپ کے روبرو سامنے، خدا کے سامنے یہ بتا دینا چاہتا ہوں، یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بچہ جو بہت چھوٹا ہے، ایسے لیا، یہ بچہ جو بہت چھوٹا ہے، اسے نہیں پتا کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے، جسے ہم بلیس کر رہے ہیں یسوع مسیح کے نام میں. ہاں، برکت کی دعا کر رہے ہیں، محسوس کر رہے ہیں، اسے نہیں پتا. اور خدا کے کلام میں بھی یہی لکھا ہے کہ یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے. اور میں اس سے پہلے کہ اس کے لیے دعا کروں، یہ جوڑا ہم سب کے سامنے خصوصاً خدا کی حضوری میں اقرار کرے کہ کیا یہ ہمیشہ اس بچے کو خدا کے گھر میں لاتے رہیں گے؟ ہاں، کیونکہ جب بچے چھوٹے ہیں تو پیرنٹس کی ذمہ داری ہے. اور خدا کے کلام میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ کلام جو میں آج تمہیں دیتا ہوں، ماں باپ کی بات ہو رہی ہے. خدا کہتا ہے اس پر عمل کرو، اس پر خوب عمل کرو. اس کے بعد آگے لکھا ہے، خروج کی کتاب میں لکھا ہے، استثنا کی کتاب میں 6 باب میں بھی لکھا ہوا ہے. اس کے بعد خدا نے ماں باپ کو حکم دیا کہ ان باتوں کا، جن کا میں حکم آج دے رہا ہوں، نہ صرف خود عمل کرنا بلکہ اپنی اولاد کو بھی سکھانا. اس لیے یہ باتیں، یہ چیز جو میں بیان کر رہا ہوں، وہ میرا اور آپ کا جو پیرنٹس ہیں ان کا فرض ہے کہ بچوں کو ہمیشہ خدا کی حضوری میں لاتے رہیں جب تک وہ بچے بڑے نہیں ہو جاتے. جب بڑے ہو جائیں پھر اگلی بات ہے، پھر ان کی اپنی ذمہ داری ہے. اس لیے میں نے آپ کے سامنے اس جوڑے سے اقرار کروایا. سو آئیے ہم اپنی آنکھوں کو بند کر کے خدا کی حضوری میں، خدا کے سامنے جھکتے ہیں اور تھوڑا سا کیا اس بچے کے لیے دعا کرتے ہیں. پریز گاڈ.